हसन बिन साबित हायर सेकेंडरी स्कूल, जदीद तकाज़ों से हम आहंग, वसी और ईज कैंपस, फैसलाबाद में वाहिद कैडेट साज इदारा, हॉस्टल की सहूलत के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अज़ीज़ तलबा, हमारा आज 10th जनरल मैथ का फ़र्स्ट लेक्चर है, जिसमें हम इंशाल्लाह उस चैप्टर की जो बुनियादी तारीफ़ें हैं वो पढ़ेंगे और जो चैप्टर का इंट्रोडक्शन है इंशाल्लाह वो किया जाएगा इसके अंदर। अच्छा जी, बिस्मिल्लाह कर लेते हैं जी। कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो कि मैंने यहाँ पे लिखी हैं, जो कि आप पहले पढ़ चुके हैं 9th में या 8वीं क्लास के मैथ के अंदर आपने ये बातें पढ़ी हुई हैं। जस्ट उनका एक आपको ओवरव्यू दिया गया है, उनको रिकॉल किया गया है ताकि वो बातें दोबारा से आपके ज़हन में आ जाएं और जो जहाँ से हमने काम स्टार्ट करना है तो वो बातें आपको पता हो। सबसे जो पहली बात यहाँ पे मैंने लिखी है वो है मुतग़य्यर। इसको इंग्लिश के अंदर वेरिएबल बोलते हैं। मैथ के अंदर हम जब अलजबरा पढ़ते हैं तो अलजबरा में हम क्वेश्चन करते हुए जो वेरिएबल है उसके साथ डील करते हैं। हम बहुत सारे क्वेश्चन के अंदर x है, y है, z है, इनको देखते हैं। जैसे आपने 9th के अंदर चैप्टर नंबर 6 में देखा, या उसके अलावा आपने 8वीं क्लास के मैथ में आपने तरजीह पढ़ी होगी, या उसके अलावा और भी काफ़ी चैप्टर्स के अंदर आपने इनके साथ काफ़ी हद तक इंटरेक्शन आपका रहा होगा। अच्छा, तो मुतग़य्यर क्या होता है कि वो मकदार है जो तब्दील होती रहती। जैसे टेम्परेचर है, सुबह के वक़्त और है, दोपहर के वक़्त और है, शाम के वक़्त और है, क्या तब्दील हो रहा है। वक़्त है तो वक़्त भी क्या होता है, ऐसे ही तब्दील होता रहता है। ठीक है, अभी टाइम कुछ और है, आधे घंटे बाद टाइम फिर चेंज हो जाएगा, घंटे बाद टाइम फिर चेंज हो जाएगा, तो टाइम भी क्या हो रहा है, मुसलसल चेंज हो रहा है। तो ऐसे ही हमारी कलो के लाइफ के अंदर और भी बहुत सारी मुतग़य्यर की एग्जाम्पलें मौजूद हैं। अच्छा, इसके बाद हमारे पास जो दूसरी बात आती है वो आती है क़ुव्वत नमा की। क़ुव्वत नमा ये आपका वेरिएबल है। ये जो आप उसके ऊपर जो एक नंबर लिखा हुआ है इसको आप बोलते हैं कि ये उसका क़ुव्वत नमा है। जो क़ुव्वत नमा है वो असल में किस चीज़ को ज़ाहिर करता है, वो ज़ाहिर करता है कि ये जो आपका नंबर है ये यहाँ पे कितने टाइम मल्टीप्लाई हो रहा है। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है x पावर 4, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे x मल्टीप्लाई x मल्टीप्लाई x और मल्टीप्लाई x, मतलब कि जो x है यहाँ पे 4 टाइम मल्टीप्लाई हो रहा है। तो इस जो मेरे पास यहाँ पे एक लेंथी फॉर्म के अंदर एक चीज़ लिखी गई है, इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखने के लिए आप उसको क़ुव्वत नमाई शक्ल में ले जाते हैं, तो ये आपका वेरिएबल रहेगा और जितने टाइम वो यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा होगा आप क्या करेंगे, उसकी उतनी पावर ले लेंगे। ठीक है जी। और ऐसे ही मेरे पास यहाँ पे y पावर 3 है। अगर आप y पावर 3 की बात करते हैं, जैसे अभी आपको मैंने बेटा बताया कि यहाँ पे x पावर 4 थी, मतलब था कि x आपका 4 टाइम मल्टीप्लाई हो रहा है, तो यहाँ पे आपका y पावर 3 है, मतलब ये कि यहाँ पे जो आपका y है वो 3 टाइम मल्टीप्लाई हो रहा है। ठीक है जी। अब यहाँ पे y आपका 3 टाइम लिखा गया, तो इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखने के लिए आपने इसको किस में लिख दिया, क़ुव्वत नमा की शक्ल में लिख दिया। तो y यहाँ पे आपके 3 थे, सो आप यहाँ पे क्या किया, y की पावर को आप 3 लेके चले गए। अच्छा जी, जो अगली बात हमारे पास आ गई वो आ गई अददी सार की। अब जो अददी सार है वो होता है कि ये जो आपने एक वेरिएबल लिखा है जो एक मुतग़य्यर है, उसके साथ जो उसके लेफ़्ट साइड पे जो नंबर पड़ा हुआ है उसको आप उसका अददी सार कहते हैं। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि अददी सार वो रकम है जो बताती है कि ये जो आपका नंबर है कितनी बार जमा हो रहा है। यहाँ मेरे पास 4 है, तो मतलब ये कि यहाँ पे जो एक्स स्क्वायर है उसको 4 टाइम प्लस किया गया है, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर और प्लस एक्स स्क्वायर। ये बात आपने जहन में रखनी है कि क़ुव्वत नमा और अददी सार दो मुख्तलिफ चीज़ें। क़ुव्वत नमा बताता है कि वो जो आपका नंबर है कितने टाइम मल्टीप्लाई हुआ है, और जो आपका अददी सार है वो बताता है कि आपका नंबर कितने टाइम ऐड हुआ है। तो यहाँ पे देखें ज़रा, 1 2 3 4, मतलब कि यहाँ पे जो एक्स स्क्वायर है, जो x की पावर 2 है, वो 4 मरतबा जमा हुआ है। तो आप क्या करेंगे, इसको 4
x پاور 2 لکھ دیں گے تو یہ جو میرے پاس 4 آیا ہے یہ کیا ہوگا, یہ پھر اس کا عددی سر ہوگا. اچھا اس کے بعد ہمارے پاس آگے چلتے ہیں جی الجبری رقم. اب یہ جو آپ کے پاس ایک چیز آ گئی, x بھی آ گیا, اس کے ساتھ یہ 4 آ گیا, یہ 2 آ گیا, 4 کو بول دیں گے یہ آپ کا عددی سر ہے, اور یہ جو آپ نے اوپر 2 لکھا ہوا ہے یہ اس کا قوت نما ہے, انگلش میں اس کو پاور بولتے ہیں یا اس کو بولتے ہیں ایکسپوننٹ, اور یہ جو آپ کا x ہے اس کو آپ بولتے ہیں یہ اس کی بیس ہے, یا آپ اس کو دوسرا نام دیتے ہیں اردو میں کہ یہ اس کی اساس ہے. اچھا اب یہاں پہ میں نے 4x کی پاور 2 لے لیا, یا 3x y کی پاور 2 لے لیا, یا 5x y لے لیا. اب یہ جو میں نے 3 ڈیفرنٹ چیزیں لی ہیں یہ میرے پاس اس کا کوافیشنٹ بھی ہے, اس کا عددی سر بھی ہے, اور بیس بھی ہے, اور پاور ہی ہے. اس پوری کو آپ ایک الجبری رقم بولتے ہیں. اس کو کیا بولتے ہیں آپ؟ الجبری رقم بولتے ہیں. اور ایسے میرے پاس یہاں پہ 3x y کی پاور 2 ہے, یہ بھی کیا بن گئی میرے پاس ایک الجبری رقم بن گئی. اور یہ میرے پاس 5x y ہے تو 5 ایک میرے پاس کیا ہے جی عددی سر ہے, یہاں پہ x ایک ویریبل ہے اور ایک y ویریبل ہے, x کی پاور 1 ہے, y کی پاور 1 ہے, مطلب جو ان کے قوت نما ہے, تو یہ بھی کیا بن گئی میرے پاس ایک الجبری رقم بن گئی. کتنی باتیں پڑھ لیں گی؟ متغیر پڑھا, قوت نما, عددی سر, اور اس کے بعد ہم کہاں پہ آ گئے؟ الجبری رقم کے اوپر آ گئے. اچھا اب اگلی جو ہمارے پاس چیز ہے وہ ہے الجبری جملہ. اب یہ جو میرے پاس الجبری رقمیں آئی ہیں اگر آپ ان کو آپس میں ملا دیتے ہیں جمع کی علامت کے ساتھ, مائنس کی علامت کے ساتھ, ضرب کی علامت کے ساتھ, یا تقسیم کی علامت کے ساتھ, تو وہ ہمارے پاس ایک الجبری جملہ بن جاتا ہے. ٹھیک ہے جی, اس کو آپ کس کا نام دیں گے؟ الجبری جملے کا نام دیں گے. جیسے میں نے یہاں پہ لکھا بھی ہے کہ الجبری جملے میں الجبری رقموں اور اعداد, کہ یہ جو آپ کی الجبری رقمیں ہیں یہ بھی ہو سکتی ہیں, اور آپ کے پاس کوئی بھی جو اعداد ہیں, اعداد سے مراد جو نمبر ہیں 1 2 3 4 5 6, ٹھیک ہے, جتنے بھی آپ نے سیٹ پڑھے ہیں, سیٹ آف ریئل نمبر ہے, سیٹ آف ہول نمبر ہے, سیٹ آف نیچرل نمبر ہے, جتنے بھی آپ کے پاس اعداد ہیں آپ ان کو استعمال کریں, اور ساتھ میں آپ استعمال کریں الجبری رقموں کو. جب آپ ان کے درمیان میں پلس کی, مائنس کی, ملٹیپلیکیشن یا ڈویژن کا سائن یوز کریں گے وہ ہمارے پاس ایک الجبری جملہ بن جائے گا. وہ ہمارے پاس ایک الجبری جملہ بن جائے گا. میں نے یہاں پہ 2 مثالیں دی ہیں. اب اگر میں یہاں پہ یہ جو پلس ہے اس کو یہاں پہ ختم کر دوں, یہ پلس ختم کر دوں اور یہ مائنس ختم کر دوں, اب دیکھیں ذرا میرے پاس یہاں پہ جو 2x ہے اور جو 3y ہے یہ کیا ہے جی؟ میرے پاس 2 الجبری رقمیں ہیں. کیا ہے جی؟ 2 الجبری رقمیں. اگر میں ان کے درمیان میں یہ جو پلس کی علامت ہے اس کو استعمال کر لوں گا تو یہ میرے پاس ایک الجبری جملہ بن جائے گا. ٹھیک ہے جی, اور اس میں چونکہ 2 رقمیں ہیں تو اس لیے میں نے یہاں پہ لکھ دیا ہے کہ یہ 2 رقموں پر مشتمل ہے. اور ایسے ہی جو میرے پاس نیچے لکھا گیا ہے 9x پاور 2, 7xy اور 6y², اب یہ میرے پاس 3 جو الجبری رقمیں ہیں, میں ان کے درمیان میں یہاں پہ پلس یوز کر لیتا ہوں یا یہاں پہ مائنس یوز کر لیتا ہوں, تو پلس مائنس کی علامت کے استعمال کے بعد یہ میرے پاس کیا بن جائے گا جی؟ ایک الجبری جملہ بن جائے گا جس میں ایک, یہ 2 اور یہ 3, یہ 3 رقموں کے اوپر مشتمل ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا اس کے بعد ہمارے پاس اگلی چیز آتی ہے, وہ آتی ہے الجبری جملوں کی اقسام. تو جو بک میں ہمارے پاس یہاں پہ ہیں وہ 3 ہے جی, کثیر رقمی ہے, ناطق جملہ ہے اور غیر ناطق جملہ ہے. ابھی تک ہم نے یہاں تک پڑھا ہے, اور آگے ان کی جو ڈیفینیشن ہے کثیر رقمی ہے, ناطق جملہ ہے اور غیر ناطق جملہ ہے, یہ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پڑھیں گے. میرے بیٹا کوئی بھی کویسچن آپ کے ذہن میں ہو یا کوئی بات آپ کو سمجھ نہ آئی ہو تو آپ نے کمنٹ سیکشن میں پوچھ لینا ہے, تو انشاءاللہ اس کا آپ کو آنسر دے دیا جائے گا. تعلیم میں اقوام کی تعبیر, تعلیم میں